बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और मेरा प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज बहुत इंपॉर्टेंट वीलॉग है। आज के बाद अगले 2-3 वीलॉग्स बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज़ मैं इसमें आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान का फ्यूचर एट स्टेक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूर सुनिएगा। सबसे पहले 2-3 एक क्लैरिफिकेशंस कर दूं। पिछली दफ़ा मैंने जो एक तस्वीर दिखाई थी जिसमें लेफ्टिनेंट जनरल अफजल थे, एनडीएमए के चेयरमैन, जो मिल रहे थे उमर ज़हूर के साथ, और वो जो दुबई का शेख है, शेख अहमद अल मूक अल मखदूम, उनके साथ जो बंदे बैठे, मैंने कहा था ये जनरल हमूद बैठे। जनरल हमूद नहीं बैठे। जनरल हमूद उस ज़मान की पिक्चर जो है वो मैं इसमें डाल दूँगा, आप देख लीजिएगा, जो कि समधी हैं जनरल बाजवा के। उसके लिए माज़रत। दूसरी चीज़ है, कभी कभी मैं अपनी रॉ में, तैश में, जोश में कुछ ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल कर जाता हूँ जो शायद लोगों को कुछ नामुनासिब लगे। कोशिश करूँगा कि मैं उनका इस्तेमाल नहीं करूँ, और अगर हो जाता है तो माज़रत के साथ आए। किसी के लिए मैं कोई इस किस्म की गाली गलौज में ख़ुद भी नहीं बिलीव करता। सबसे पहले अरशद का, और अरशद के बाद फिर बात करेंगे कि पाकिस्तान का स्टेट ऑफ क्राइसिस क्या है, और पाकिस्तान के स्टेट ऑफ क्राइसिस में कहाँ का क्राइसिस हमें इफ़ेक्ट कर रही है। और मैं स्पेसिफ़िक चीज़ें आपको बड़ी गौर तलब बताऊँगा, और अगर टाइम मिला तो पाकिस्तान का नंबर 1 दुश्मन के मुतालिक बात करूँगा। नहीं मिला तो अगले व्लॉग में करूँगा, और फिर हम इसके लिए क्या कर सकते हैं। अरशद शरीफ के केस की डेवलपमेंट का एक बहुत अहम पहलू ये हुआ है कि केन्या की ह्यूमन राइट्स कमीशन ने ये कहा है कि जी ये प्लान्ड मर्डर था और ये प्रीमेडिटेटेड था, और इसमें बहुत लोग मुलविस थे। तो ये उनकी केनियन की ह्यूमन राइट्स कमीशन ने कह दिया। 2 दिन पहले मैंने जो मेरा लास्ट व्लॉग था या उससे पहले वाले था, मैंने ये जिक्र किया था उमर ज़हूर के मुतालिक, जब बात कर रहा था कि स्पुतनिक की वैक्सीन कोरोना की पाकिस्तान को भी भेज गया, और उस सिलसिले में ये मिला था एनडीएमए के चेयरमैन जनरल अफजल के साथ, लेफ्टिनेंट जनरल अफजल, जो कि मशहूर ज़माना इंतहाई करप्ट इस फ़ौज का लेफ्टिनेंट जनरल रहा है। एफडब्ल्यू में भी रहा है, वहाँ भी दबा के पैसा कमाया। उसी सिलसिले में ये 2017 में उमर ज़हूर साहब आए थे गवादर में डीसैलिनेशन प्लांट का कॉन्ट्रैक्ट लेने। तब भी ये उसी व्लॉग में आपने तस्वीर देखी होगी जनरल बाजवा की इनके साथ, और उसके साथ जनरल हमूद ज़मान, जो कि एनसीओसी के को चेयर थे असद उमर के साथ, जिनके पास ये सारी अथॉरिटी थी कि किस किस्म की वैक्सीन ली जाए। मैं ये बात इसलिए दोहरा रहा हूँ, अगर आपको इसकी बहुत डिटेल चाहिए तो आप आदिल राजा का व्लॉग ज़रूर सुने, उसमें आप ज़रूर के। मैं तो खैर एक आपको हेडलाइन न्यूज़ देना चाहता हूँ, और आप समझ दें कि मैं डॉट्स कनेक्ट कर रहा हूँ। डॉट्स क्या कनेक्ट है कि अब तो डायरेक्ट कनेक्शन हमारे पास है जनरल बाजवा का, जनरल हमूद के साथ, जनरल अफजल के साथ, जिन्होंने ये वैक्सीन ख़रीदी, और जिसकी वजह से ये अरशद शरीफ के केस की बात कर रहा हूँ, अरशद शरीफ ने इसको इन्वेस्टिगेट करना शुरू कर दिया। और ये स्पुतनिक की जो स्टोरी थी, जो वीजी मैगज़ीन में छपी थी, जिसका मैंने पिछले व्लॉग में आपको दिया हुआ है, उसके अंदर वो लिंक दिया हुआ है, उसके अंदर ये जो अरशद शरीफ ने वो उसकी फ्रंट पेज को अपने व्लॉग में छापा और उस पर बात कर रहा था। तो अरशद वॉज ऑब्वियसली इन्वेस्टिगेटिंग ये जो कनेक्शन था जनरल बाजवा का, जनरल हमूद ज़मान का, जनरल अफजल का, उमर ज़हूर के साथ, और स्पुतनिक वैक्सीन की फ़रोख्त का पाकिस्तानी हुकूमत को। मुझे अब समझ आई है कि जनरल बाजवा ने इतने नामी ग्रामी करप्ट, मशहूर ज़माना करप्ट जनरल अफजल को एनडीएमए का चीफ क्यों बनाया। हालांकि मैंने उनसे जब पूछा कि आपने खुद कहा था उस जनरल को कि तुम बहुत करप्ट हो, तुम्हारा पूरा कोर्स कहता था, तो उन्होंने मुझे इसका कोई जवाब नहीं दिया। तो मेरे नज़र में जो प्राइमा फेसी कनेक्शन है अरशद की एलिमिनेशन का, वो वाकई 2 बेनिफिशरीज है। नवाज शरीफ है, जो कि जिनके खिलाफ बहुत उसने इन्वेस्टिगेशन की, और अब तो डायरेक्टली जनरल बाजवा है। और जैसे आदिल राजा कहता है कि ये क्लियर अब है कि उमर ज़हूर जो है वो नवाज़ शरीफ के लिए भी फ्रंटमैन था, इसलिए कि नवाज़ शरीफ का लाइबेरिया में बहुत एसेट्स हैं, बहुत कारोबार है, और ये आदमी लाइबेरिया का ऑनरी काउंसल जनरल है, जिसकी वजह से उसको डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी मिली, और 2 दर्जन दफ़ा वो पाकिस्तान से आता जाता रहा,
اور DGFIA اس وقت کا جو خود نواز شریف کا بہت بڑا ٹاؤٹ تھا، بشیر، جس نے بڑے اپنے آپ کو ظاہر کیا کہ جی میں عمران کی بات نہیں مانتا، وہ ان کا آدمی تھا اور انتہائی کرپٹ آدمی ہے، اس کو بھی انویسٹیگیٹ کیا جائے۔ یہ میں بھی بتا دوں کہ یہ لائکلی اس کے اندر سپورٹ، پوری سپورٹ جو تھی ارشد شریف کے قتل میں، وہ یہ 3 اینٹیٹیز ضرور ملوث تھی، جس کے اندر جنرل باجوہ ڈائریکٹلی، نواز شریف اور پیپلز پارٹی۔ اس لیے کہ عمر ظہور ایک پینٹ ہاؤس رکھتا ہے اپنا دبئی میں، ایک نہیں شاید زیادہ سے ہوں گے، اور وہاں جا کے یہ سینئر فوجی جرنیل بھی گئے ہیں، وہاں بڑی سنا ہے رنگین محفلیں وہاں ہوا کرتی تھیں، پیپلز پارٹی کے منسٹرز گئے ہیں، PMLN کے بڑے سینئر منسٹرز گئے ہیں، اور یہ خواجہ آصف کا سیالکوٹ کا دوست ہے عمر ظہور۔ تو یہ اب آپ سارے کنیکشن اس میں کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ارشد شریف بیچارہ، وہ تو کہتے ہیں کہ ارشد شریف واز ڈیڈ ایون بیفور ہی نیو اٹ، وہ تو اس کے اوپر تو کراس ہیئرز تھے اس سے پہلے کہ اس کے اوپر بیچارے کے اوپر قتل کیا گیا۔ MQM کا اس میں کیا رول ہے مجھے نہیں پتا، لیکن MQM کے اس افریقی ممالک میں بہت لوگ بھاگ کے گئے تھے جو کہ یہ ٹارگٹ کلنگز میں اور ٹارچر میں انوالوڈ تھے۔ ہو سکتا ہے ان کے تھرو کینیا کی پولیس کو پیسہ دیا گیا ہو، ISI کے ہمارے جو کنیکشنز ہیں کینیا کی کاؤنٹر ٹیررزم والوں سے، GSU جس کا حصہ ہے وہ اس کا ہے۔ تو یہ ساری باتیں اب تو اتنی کلیئر ہوتی جا رہی ہیں، ایویڈنس ہمارے پاس نہیں ہے، وہ کوئی انویسٹیگیشن نہیں بتائے گی کہ یہ اس کے اوپر کوئی کلیئر کٹ ایویڈنس آئے کہ جی یہ انوالومنٹ تھی، لیکن سرکمسٹانشلی بہت زیادہ کنیکٹڈ ہے۔ ارشد جو تھا نا، وہ جنرل باجوہ جو کہ پاکستان کا سب سے طاقتور آدمی ہے، اس کے لیے سب سے بڑا خطرہ تھا، اور اگر کسی کو ارشد کو ایلیمنیٹ کرنے کا سب سے بڑا فائدہ تھا کہ اس کی کرپشن چھپ جائے اور اس کے تانے بانے جو نواز شریف کے ساتھ ہیں وہ چھپ جائیں، تو وہ جنرل باجوہ تھا۔ یہاں تک جی ارشد شریف کا اللہ تعالیٰ اس کے درجات بلند کرے۔ دیکھیں جی پاکستان کی اب اسٹیٹ آف پاکستان پہ آ جائے، بالکل اکنامک ڈیوسٹیشن ہے۔ اگر آپ نے عمران کی آج کی تقریر نہیں سنی تو سنیں، اخبار نہیں پڑھے تو پڑھیں۔ پاکستان کا ڈیفالٹ ریٹ مارچ میں 5% تھا، کہ 5% ایکسپیکٹیشن تھی ڈیفالٹ کرے گا، اس وقت 80 ہے، کچھ فگرز میں نے پڑھے ہیں 85%، مطلب کہ تقریباً گارنٹیڈ ڈیفالٹ ہے پاکستان کی۔ اگلے مہینے ہم نے 5 بلین ہمارا سکوک ہے، اس کا انٹرسٹ دینا ہے، اب وہ پتہ نہیں کیسے دیں گے، اسحاق ڈار کہہ رہے ہیں ہم دے دیں گے، ہو سکتا ہے دے دیں، لیکن پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان 85% اس کی پروبیبلٹی ہے ڈیفالٹ کرنے کی۔ ڈیفالٹ کا مطلب کیا ہوگا کہ پاکستان کے لیٹر آف کریڈٹ بند ہو جائیں گے، پاکستان کو ہر چیز کیش میں پیمنٹ کرنی پڑے گی اگر کوئی آپ نے امپورٹ کرنی ہے، پاکستان کے روپے کی ویلیو پلمٹ کرے گی، نیچے جائے گی، ہماری ہو سکتا ہے 300 400 500 لوگ کہہ رہے ہیں، کچھ ایک بندہ کہتا ہے جی 1000 پہ جائے گا۔ تیسری بات یہ ہے کہ انفلیشن جو ہے وہ ٹرپل فگر، شاید 4 فگرز میں چلی جائے، جس طرح ارجنٹینا میں تھی 100%، 200%، 300%، 800%، 1000% مہینے کی تباہی ہو جائے گی، کاروبار ٹھپ ہو جائیں گے، جو کہ اب تو تھوڑے بہت تو چل رہے، سب ٹھپ ہو جائے گا، اور اتنی زیادہ مہنگائی ہوگی اور اتنی زیادہ بے روزگاری ہوگی کہ یہ کرائم جو ہے یہ شوٹ کرے گی۔ اور یہ میں بات کر رہا ہوں صرف سروائیول کرائم، جو لوگ کریں گے صرف اپنا پیٹ بھرنے کے لیے، اس کے ساتھ پھر اور لوگ بھی کریں گے، سول انارکی پھیلے گی۔ سول انارکی پھیلے گی تو کون بیٹھا ہے تیار اس کو قابو کرنے کے لیے؟ جنرل باجوہ۔ یہ اس لیے بیٹھا ہے، یہ ایک ولچر کی طرح بیٹھا ہے کہ جیسے یہ انارکی ہو میں فوج کے ساتھ آگے آ جاؤں کہ دیکھو جی یہ حالات بڑے خراب ہو گئے، اب پاکستان کو سنبھالنا کرے گا۔ یہ پاکستان کا سب سے بڑا دشمن، نمبر 1 اینیمی ہے جنرل باجوہ۔ میں آپ کو بتاؤں گا میں کیوں کہتا ہوں، اور اگر آج بھی آپ کو نہیں سمجھ آئی نا تو پھر کبھی بھی نہیں سمجھ آنے لگی۔ سب سے بڑا خطرہ جو عمران نے بھی کہا، اور میں تو 7 مہینے سے کہہ رہا ہوں، آپ میرے ویلاگز پڑھیں پلیز، میرے ویلاگز دیکھیں، آپ کو میں 7 مہینے سے وارن کر رہا ہوں کہ فورن پاورز انٹروین کریں گی، آپ کو کمپرومائز کریں گی، آپ کہیں گے ہمارے حالات خراب ہو گئے ہماری مدد کریں، وہ کہیں گے پیسہ لو ہتھیار دو، کون سے؟ جوہری ہتھیار۔ آپ کی نیشنل سیکیورٹی کمپرومائز ہو گئی ہے۔ اس
पोजीशन में हमें अप्रैल से अब तक लाने का जिम्मेदार एक आदमी है, उसका नाम है जनरल कमर जावेद बाजवा। लोग कहते हैं तो उसके पीछे क्यों पड़ा है, मैं कहता हूं मैं इसलिए उसके पीछे पड़ा हूं कि ये एक बंदा है जिसने अपनी ताकत को इस्तेमाल किया है, जिसने अफवाज पाकिस्तान की ताकत को इस्तेमाल किया है, जिसने उनके खौफ को, उनकी बंदूकों को, ISI के टॉर्चर को इस्तेमाल किया है पाकिस्तान को यहां लाने के लिए। आप लोग अंधे गूंगे बहरे हैं। मेरे वो दोस्त, मेरे कोर्समेट जर्नल ब्रिगेडियर अंधे गूंगे बहरे हैं, उनको अभी तक नहीं समझ आई। उनको तब समझ आएगी जब उनका घर लूटा जाएगा, उनकी औरतों की इज्जतें लूटी जाएंगी, लोगों को घरों से निकाल के सरेआम मारा जाएगा, तब लोगों को समझ आएगी कि इस बाजवे ने क्या किया पाकिस्तान के साथ। अफसोस, अंधे गूंगे बहरे जाहिल कमअकल बेवकूफ समझ नहीं आ रही इनको कि पाकिस्तान के साथ इस आदमी ने क्या किया। स्टेट ऑफ गवर्नेंस देखें पाकिस्तान की सियासत को देखें, पाकिस्तान के पार्लियामेंट को देखें, पाकिस्तान के अदलिया को देखें, ब्यूरोक्रेसी को देखें, पुलिस को देखें, कानून को देखें। कौन सी चीज चल रही है इस वक्त पाकिस्तान में सवाए जंगल का कानून, डंडे का कानून, नदी मंजूम का कानून, फैसल नसीर का कानून, फहीम रजा का कानून, राशिद नसीर का कानून, जनरल बाजवा का कानून, ये चल रहा है पाकिस्तान में। और कौन सा कानून चल रहा है मुझे कोई बताए। कोई ये हो सकता है कि पाकिस्तान का साबिक वजीर आजम, उसके ऊपर कातलाना हमला हो और उसके ऊपर लोग कहें, एक तो ये कि जी गोलियां नहीं लगी, दूसरा वो FIR नहीं करा सकता। नैब के लॉज चेंज हो गए और मिफ्ता इस्माइल कहता है ये फौज ने कराए। ये जनरल बाजवा ने हमें कहा कि नैब के लॉज इस तरह चेंज करो कि इन सबको खुली छुट्टी मिल जाए। पार्लियामेंट आपकी डिसफंक्शनल है, गवर्नेंस एग्जिस्ट नहीं करती, कोई रूल ऑफ लॉ नहीं है, फैसला कोई कोर्ट नहीं कर सकता, कॉम्प्रोमाइज है सारे जज। लेकिन सबसे ज्यादा तबाही क्या हुई है पाकिस्तान आर्मी की रेपुटेशन और उसकी साख को, और सबसे उससे भी बड़ी तबाही हमारी मिलिट्री लीडरशिप का करप्ट होना, और उससे इंतहा से ज्यादा पाकिस्तान के साथ गद्दारी करना। मैं इसलिए कहता हूं, 7 महीने से कह रहा था कि बाजवा ने पाकिस्तान के साथ गद्दारी की है, बाजवा ने पाकिस्तान फौज के साथ गद्दारी की है। यह आदमी फौज को तबाह कर देगा, यह आदमी पाकिस्तान आर्मी को तबाह कर देगा, और यह आदमी मुल्क को तबाह कर देगा। कोई नहीं सुन रहा था। सब कहते हैं ये मेहदी पागल हो गया है, ओ ये मेहदी को क्या हो गया, इसको रोको। मुझे फ़ोन कर रहे हैं, ओ यार इधर तू क्या कर रहा है, ये कैसे तू बात कर रहा है, तू फौज के सिपह सलार के, ओ ये इस आदमी ने पाकिस्तान को बेच दिया और तुम मुझे कहते हो कि मैं चुप रहूं। ये तो ऐसा बाप है जो अपने औलाद के साथ जिनसी ताल्लुकात करता है, ये ऐसा बाप है। ये पाकिस्तान का सिपह सलार नहीं है, इसने पाकिस्तान की ऐसी की तैसी कर दी है। लेकिन पहले हमारा दूसरा जिन्होंने तबाही मचाई है, हमारी जुडिशरी बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज है, सुपीरियर जुडिशरी। उनको हमने 9 अप्रैल को भी देख लिया, उसके बाद भी देख लिया। इमरान के साथ क्या हुआ, शहबाज गिल के साथ क्या हुआ, आजम सवाती के साथ क्या हुआ, मीडिया के साथ क्या हुआ, चुप चुप सू मोटो, नहीं हम इंटरफियर नहीं करेंगे, ये हमारे का उसमें नहीं है। तुमने इस मुल्क को उतना ही नुकसान पहुंचाया है बाजवा जैसे आदमी को अपनी हरकतें करने से, और ये जो नैब ज़दा क्रिमिनल और करप्ट आदमी हैं उनको जो इजाज़त दिया पाकिस्तान करें। यू आर एज गिल्टी। सुप्रीम कोर्ट साहब, अता मोहम्मद बंदियाल साहब, जितने आप लोग हैं, सारे सुप्रीम कोर्ट वाले, हाई कोर्ट के मुख्त सारे जजेस, यू आर ऑल गिल्टी। आपके साथ अल्लाह करे वही हो जो ये फौज करके लीडरशिप कर रही है आजम सवाती और उसकी बीवी के साथ, शहबाज गिल के साथ। अल्लाह करे आपके साथ हो, आपकी बीवियों के साथ हो, आपके औलाद के साथ हो, आपके बच्चों के साथ हो, कि आपको पता चले कि ये फैसिस्ट निज़ाम जो है इसका मतलब क्या है। आप क्या समझते हैं, आप अपने काले रोब्स में बैठ के, पीली पीली लकीरें लगा के, बड़े बड़े ओहदों कुर्सियों पे बैठ के आप बच जाएंगे जब ये सैलाब पूरे पाकिस्तान में आएगा? कभी भी नहीं बचेंगे। शायद उनमें से कुछ लोग आप भाग के चले जाएं। ये सारी जुडिशरी, लोअर जुडिशरी, नैब, अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स, मैं क्या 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 कहूं।
میں ایک یہ ابھی جو توشہ کا ہے نا، یہ کہتے ہیں کہ جی یہ خانہ کسی نے مجھے پیغام بھیجا کہ خانہ کعبہ کی تصویر والی گھڑی بیچنے پر اعتراض کرنے والے مسجد نبوی میں بیٹھ کر ججز خرید رہے تھے. میں آپ کو ایک اس ویلاگ لمبا ہو جائے گا، میں یہ کر کے پھر میں باجوہ کی دشمنی کا اور اس کا ڈیٹیل بتاؤں گا اگلے ویلاگ میں. یہ جی جسٹس جج ارشد ملک جو اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے جج ہیں، یہ ان کا ایفیڈیوٹ کا میں جلدی آپ کو متن پڑھ کے سناتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آئے کہ یہ نواز شریف ہے کون، یہ مریم نواز ہے کون، ان کو لانے والا جنرل باجوہ ہے کون. یہ سنیں. یہ صاحب کہتے ہیں کہ جی میں نا اپوائنٹ ہوا تھا اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کا جج، تو کہتے ہیں جی فروری 2018 میں میرے پاس 2 آدمی ہیں، ایک کا نام مظہر جیلانی، ایک کا نام ناصر جنجوعہ، اور انہوں نے مجھے کہا کہ جی مجھے اپوائنٹ کیا گیا ایک بہت اعلیٰ پی ایم ایل این لیڈر کے. امپلائڈ یہ تھا کہ نواز شریف کے کہنے پہ مجھے اپوائنٹ کیا ہے. کہتا ہے میں نے ان سے کہا کہ بھائی میرے سے پوچھ تو لیتے، میں تو نہیں بننا چاہتا تھا اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کا جج، میں تو چاہتا تھا کہ میں اپنی ڈسٹرکٹ میں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج بنوں. پھر جناب وہ انہوں نے کہا کہ جی اگست 2018 میں یہ میرے پاس آئے اور مجھے بار بار کہتے رہے کہ جی نواز شریف کو جو ہے نا ان کو بری کر دو، ان کو ایکوٹ کر دو. ناصر جنجوعہ جو ہے وہ کہتا تھا مجھے، یہ ناصر جنجوعہ جو ملا تھا ان کو، کہتا ہے جی اگر آپ نے ان کو ایکوٹ نہ کیا آپ کو بہت ذاتی نقصان ہوگا، آپ کو بڑا مشکل ہوگی، آپ کے اوپر فزیکل ہارم ہوگا آپ کو. کہتا ہے میں نے ان کو کہا کہ جی اللہ بہتر کرے گا، انصاف اللہ کی منصب ہے، اللہ نے نا انصافی نہیں کرتا. کہتے جی اس کے بعد مجھے انہوں نے اپروچ کیا، یہ ایفیڈیوٹ ہے، سائنڈ ہے، سب کو پتہ ہے، جا کے دیکھ لیں، میں اس کا لنک لگا دوں گا ڈسکرپشن میں. کہتا ہے جی 100 ملین کی مجھے آفر کی گئی روپیوں کو، اور مجھے یہ کہا گیا کہ باہر گاڑی میں 20 ملین روپے ایکوولنٹ جو ہے اس کے یورپین یوروز میں پڑے ہوئے ہیں، وہ آپ آ کے میرے سے لے لیں، اور آپ تو نوکری پیشہ آدمی ہیں، تنخواہ دار ہیں، چھوٹے سے آپ کے تو اتنی لائبلٹیز، اپنی زندگی بہتر بنائیں، کیوں یہ آپ اپنے آپ کو مصیبت میں ڈالتے. کہتے ہیں میں نے ان کو انکار کر دیا. پھر انہوں نے مجھے اور تھریٹس دیے کہ آپ کو بہت نقصان پہنچایا جائے گا جسمانی طور پر. اور ناصر بٹ، یہ میرا خیال ہے وہی ناصر بٹ ہے جس کو امجد شعیب نے کہا کہ مریم نے اس کو حکم دیا تھا ارشد شریف کو مارنے کا. تو یہ ناصر بٹ کہتا ہے کہ جی میں نے 4-5 قتل کیے ہوئے ہیں اور مجھے نواز شریف نے ان قتلوں سے بچایا ہے، میں نواز شریف کو بچانے کے لیے کسی حد تک چلا جاؤں گا. امپلائی کر رہا ہے کہ میں آپ کو قتل کر دوں گا. خیر جی کہتا ہے میں نے ججمنٹ اپنی دے دی، جو میں نے دی تھی، ایک میں بری کر دیا، ایک میں ان کو میں نے وہ کر دیا، پنشمنٹ دی. کہتے ہیں پھر فروری کے 2019 میں میرے پاس خرم یوسف صاحب اور ناصر بٹ صاحب آئے اور کہا کہ وہ کوئی ناصر جنجوعہ صاحب نے آپ کو کوئی ویڈیو دکھائی ہے. اور کچھ عرصے کے بعد پھر میرے پاس میرے ایک دوست ہیں میاں طارق اور ان کے بیٹے آئے، انہوں نے پھر مجھے یہ ویڈیو دکھائی اور میں بہت شرمندہ ہوا، اور وہ ویڈیو میرے حساب سے کمپرومائز تھی، اس کو ایڈٹ کیا گیا. خیر وہ اپنی جان بتا رہے ہیں. اب یہ کہتے ہیں کہ جب یہ ہوا اس کے بعد ناصر بٹ اور ناصر جنجوعہ نے میرے پر بہت پریشر ڈالنا شروع کیا کہ آپ نا ایک آڈیو میسیج ریکارڈ کریں جس میں آپ کہیں کہ جی میں بڑے پریشر میں تھا فوج کی طرف سے اور اعلیٰ لوگوں کے انفلوئنس سے، اور جوڈیشری کا بھی میرے پر بڑا پریشر تھا کہ اس کو نواز شریف کو جو ہے نا سزا دو، تو میں نے اس لیے سزا دی. اور کہتے ہیں اس طرح کی ہم باتیں کر رہے تھے، اور میں نے ان کو کہا کہ دیکھیں میں نے میرٹ پر کنوکشن کیے، ایک میں ان کو چھوڑ دیا، ایک میں ان کو سزا دی. لیکن پھر انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں آپ اس طرح کریں کہ آپ جو ہے نا ہمارے ساتھ یہ جو اپنا ریویو کریں اس کو تھوڑا، جو پٹیشن ہے. اور میں نے انہوں نے میرے پاس ایک کاغذ لائے، میں نے اس کو ریویو کر کے یہ دیا، اور اس کے بعد جناب یہ لوگ جو ہیں انہوں نے یہ پریس کانفرنس میں ساری چیزیں میری دکھا دی. اچھا جناب یہ اب میں آخری ان کا بتا رہا ہوں، اس کے بعد میں ختم کرتا ہوں. پھر یہ آخری پیج بڑا انٹرسٹنگ ہے. وہ کہتے ہیں جی میں 28 مئی کو عمرہ کرنے گیا، اور 1 جون کہ عصر نماز کے بعد یہ ناصر بٹ آیا میرے پاس مسجد نبوی کے باہر. مجھے کہتا ہے حسین نواز سے ملو. میں نے کہا نہیں، لیکن وہ مجھے زبردستی لے گیا تھریٹ کر کے. اور حسین نواز نے بھی بڑے غصے میں، بڑے جارحانہ اور بڑے خوف ڈرانے والے لہجے میں میرے سے بات کی، اور مجھے بڑا ڈرایا دھمکایا، اور ساتھ ساتھ مجھے 500 ملین
रुपए की, पहले 100 मिलियन, अब 500 मिलियन रुपए की ऑफ़र की, और मुझे कहा कि जी आप कहीं भी दुनिया में सेटल हो जाएं, आपके लोगों बच्चों को हम नौकरियां दिलवाएंगे, आपको कारोबार करके देंगे, और इन रिटर्न आप इस तरह करें, आप इस्तीफ़ा दे दें और आप कहें कि जी मैं इस ये जो मेरे ऊपर जो गिल्ट है ना कि मैंने गलत इनको किया है, नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो कन्विक्शन है, ये गलती की, मेरे पर बहुत बोझ है मेरे ज़मीर का, और मैं रिज़ाइन करता हूँ और ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। और नासिर भट्ट कहता है मैं आपको सब कुछ जो है ना ये सब कुछ ठीक कर दूँगा। मैंने उनका इनकार कर दिया, और फिर उसके बाद ये 6 जुलाई 2019 की प्रेस कॉन्फ्रेंस की मेरे ख़िलाफ़, जिसमें मरियम बैठी थी और मेरी वही रिकॉर्डिंग्स जो थी वो दिखाई गई, और मेरी वीडियो रिकॉर्डिंग थी। ये मैं बड़ी अजीब बात है। तो आखिर में वो कहते हैं कि मैंने जो भी किया वो अदलिया के वक़ार के लिए किया। कहते हैं जो मैंने जजमेंट दी मैंने कानून की बालादस्ती के लिए किया। जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला का हुक्म है कि जो सबसे अजीम है और माफ़ करने वाला है और हम सबको हिफ्ज़ व अमान में रखने वाला है। 11 जुलाई 2019। अब ये आप देखें, अरशद मलिक, इसकी वीडियो आ गई जो कि इसको ब्लैकमेल कर रहे थे। जब इसकी वीडियो आ गई ना, इस आदमी ने कहा मेरी जितनी बेइज्जती होनी थी वो तो हो गई, लेकिन मैं सच बताऊंगा। ये एफिडेविट 100% सच है। अब आप ये सोचें, ये हुसैन नवाज मस्जिद नबवी के बाहर इस आदमी को थ्रेट करता है, इसको रिश्वत की ऑफ़र देता है। नासिर भट्ट इसके मुतल्लिक क्या क्या इसके मुतल्लिक बातें करता है। मरियम नवाज इसकी वीडियो रिलीज़ करवाती है, मरियम नवाज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाती है। ये है ख़ानदान जो इस पाकिस्तान का हुक्मरान है। और उनको लाया कौन? जनरल कमर जावेद बाजवा, पाकिस्तान का नंबर 1 दुश्मन। अगली नशिस्त तक प्लीज़ इजाज़त मुझे दीजिएगा। बहुत जल्दी मैं नया अगला वीलॉग करूँगा, ज़िंदगी रहे, जनरल बाजवा के मुतालिक, और बताऊँगा इस आदमी ने ये मुल्क में क्या दहशत फैलाई, उसमें हम बच भी सकेंगे कि नहीं। अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आपके प्यारों को हिफ्ज़ व अमान में रखे, पाकिस्तान को हिफ्ज़ व अमान में रखे। इमरान खान और उसके साथ जितनी हकीकी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं उनको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। इजाज़त दीजिए। इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम। खुदा।